हमें पाकिस्तान की अवाम ने मैंडेट दिया है, हर कीमत पर पार्लियामान का दफा करेंगे। ऐवान का काम है सहूलतकारी के आगे दीवार बन जाए। वज़राए आज़म की गर्दनें लेने का रिवाज खत्म होना चाहिए। हमने बहुत हिसाब दे दिया, अब हमारे साथ जो हुआ उसका हिसाब दिया जाए। मुल्क में वही होगा जो आइन कहता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में खिताब। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के खिलाफ आईनी दरख्वास्तों की समाअत 8 मई तक मुलतवी। कानून पर पार्लिमानी कार्रवाई समेत कायमा कमेटी में होने वाली बहस का रिकॉर्ड और सियासी जमातों और वकुला तंजीमों समेत तमाम फरीकों का तहरीरी जवाब तलब। पार्लियामान ने वकला बरादरी, बार काउंसिल्स और एसोसिएशंस के दरीना मुतालबे पर कानून साजी की। आर्टिकल 184(3) से मुतालिक कानून साजी से अदलिया के इख्तियार में कोई कमी नहीं की गई, बल्कि वन मैन शो और इम्पेरल कोर्ट जैसे एतराज़ात खत्म किए। अब सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर तरीन जजेस मुशावरत से ये इख्तियार इस्तेमाल करेंगे। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का बयान। पार्लियामान को आइन के मुताबिक कानून बनाने का हक हासिल है। बिल अभी कानून बना भी नहीं और मुअत्तल कर दिया गया। कोई बिल को चैलेंज करना चाहता है तो उसे बताना होगा कि किस शक पर एतराज़ है। आइन हर किसी को अपील का हक देता है, ताहम ये भी देखना होगा कि ये अवामी अहमियत का केस है या नहीं। सीनियर कानूनदान और रहनुमा पीपी फारूक एच नाइक की मीडिया से गुफ्तगू। पार्लियामान के काम को रोकना गैर आइनी है। सुप्रीम कोर्ट के कोड ऑफ कंडक्ट की पाबंदी होनी चाहिए। इमरान खान ने खुद एतराफ़ किया कि कैंसर हस्पताल के लिए मिलने वाले चंदे को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। पंजाब में परवेज़ इलाही और उसकी काबीना ने करप्शन के रिकॉर्ड कायम किए। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी अता तारड़ और मलिक अहमद खान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। लाहौर हाई कोर्ट का इमरान खान को उनके खिलाफ दर्ज तमाम मुकदमात में शामिल तफ्तीश होने का हुक्म। इमरान खान जुमे के रोज 2 बजे पुलिस की तफ्तीश का हिस्सा बने। पंजाब हुकूमत इमरान खान के खिलाफ दर्ज तमाम मुकदमात की तफ्तीश मुकम्मल करके 8 मई तक मुकम्मल रिपोर्ट अदालत में जमा कराए। केस पर मजीद कार्रवाई 8 मई को होगी। हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर आज रात 9 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। अरकान की मसरूफियात के बायस मुज़ाकरात का वक्त तब्दील किया गया है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के कन्वीनर महमूद अहमद सागर का खत वजारत खारिजा को इरसाल कर दिया। ये इक़दाम नई दिल्ली की कसीरुल जहती और कसीरुल महाज मुहिम का हिस्सा है। भारत जम्मू और कश्मीर तनाज़े के बारे में इबहाम पैदा करके कश्मीर की बैनुल-अक़वामी और कानूनी हैसियत कमज़ोर करना चाहता है। खत का मतन श्रीनगर में मुजव्वज़ा G20 सरबराही इजलास के पीछे भारत के मज़मूम और पसे पर्दा अज़ाइम बेनकाब किए जाएं। सदर ममलिकत की हिदायत। अमरीकी कमीशन ने एक बार फिर भारत को मजहबी आज़ादी के खिलाफ वर्जी पर ब्लैक लिस्ट करने का मुतालबा कर दिया। मोदी की हुक्मरानी में अक़लियतों के साथ बदसलूकी में मजीद तेज़ी आ गई। मुसलमानों और ईसाइयों को मुनज़्ज़म अंदाज में निशाना बनाया जा रहा है। भारत में इम्तियाजी कवानीन के नफाज से धमकियों की मुहिम, हुजूम के हमलों और मुतासिब ग्रुप्स के इस्तिस्ना का रिवाज बन गया है। अमरीकी कमीशन बराए आलमी मजहबी आज़ादी की सालाना रिपोर्ट। सूडान में फौज और पैरामिलिट्री फोर्सेस के दरमियान फायरबंदी के बावजूद दारुल हुकूमत खत्तूम में झड़पें जारी। दोनों मुतहारिब ग्रुप फजाई हमलों और तोपखाने से एक दूसरे को निशाना बना रहे हैं। जंग की वजह से खत्तूम और दीगर मुतासरा इलाकों में 1 लाख से ज़ायद अफराद बेघर हो चुके हैं। अगर लड़ाई जारी रही तो नकल मकानी करने वालों की तादाद 8 लाख से तजावज़ कर सकती है। पनाह गुज़ीरों के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा के हाई कमिश्नर फिलिपो ग्रांडी का इंतबाह।
اور گرین شرٹ سیریز اپنے نام کریں گے یا کیویز کریں گے کم بیک؟ تیسرا میچ کل کراچی میں ہوگا۔ میچ دن 3:30 بجے سے پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست۔ دونوں ٹیموں کی کراچی میں پریکٹس۔ 5 میچز کی سیریز میں پاکستان کو 2-0 کی برتری۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز شو ایٹ 6 میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں ہوں آپ کے ساتھ آپ کا میزبان ایاز اسلم، اور میں ہوں مقدس افتخار۔ آپ کو بتائیں کہ قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی صدارت میں اس وقت جاری ہے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی صدارت میں جاری ہے۔ خواجہ محمد آصف نے بھی اس اجلاس میں اظہار خیال کیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی زیر صدارت اس وقت جاری ہے۔ قومی اسمبلی کے آج ہونے والے اجلاس میں ارکان عدالتی فیصلے کے حوالے سے اپنی اظہار رائے دے رہے ہیں۔ اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی صدارت میں ہونے والے اس اجلاس میں وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے بھی اظہار خیال کیا، جس میں انہوں نے کہا کہ ہمیں پاکستان کے عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، منتخب ارکان اسمبلی نے ہمیشہ عوام کی خدمت کی ہے، ہم اداروں کا احترام کرنے پر یقین رکھتے ہیں، پارلیمان آئین کی بالادستی کا ضامن ہے اور سیاستدانوں کو آپس میں مذاکرات کرنے کا بھی کہا جا رہا ہے۔ جبکہ رکن قومی اسمبلی اسلم بھوتانی کا اظہار خیال کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ہر بندہ پارلیمان پر حملہ آور ہو جاتا ہے، ہر ادارہ اپنی عزت کراتا ہے، زبردستی اس کی عزت نہیں کی جاتی، ہم اداروں کا احترام کرتے ہیں، لیکن وقت آ گیا ہے کہ اپنے دفاع کے لیے ڈٹ کر کھڑا ہوا جائے، الیکشن اپنے مقررہ وقت پر ہی ہونے چاہیے۔ قومی اسمبلی کے اجلاس کی کارروائی کے حوالے سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، اراکین اپنی اظہار رائے دے رہے ہیں آج اجلاس کے اندر۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ کے جو فیصلہ ہے اس کے حوالے سے بھی گفتگو کی جا رہی ہے، سپریم کورٹ میں جو کارروائی ہو رہی ہے اس کے حوالے سے بھی اراکین اپنی اظہار رائے کا دے رہے ہیں۔ خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ماضی میں مساک جمہوریت کیا، لیکن ملک میں وہی ہوگا جو آئین کہتا ہے۔ ڈیم فنڈ کے نام سے پاکستان کی عوام کو ڈیم فول بنایا گیا، آئین سے غداری کرنے والوں کے خلاف مقدمہ چلایا جائے۔ ایوان کی کارروائی کی تفصیل معلوم کرتے ہیں ہمارے نمائندے ملک عمر سے۔ ملک عمر، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی، آج قومی اسمبلی میں پرائیویٹ ممبر ڈے ہے، لیکن اب تک ایجنڈے پہ جو ہے وہ کارروائی نہیں ہو سکی۔ خواجہ آصف نے آغاز میں گفتگو کرتے ہوئے اظہار خیال کرتے ہوئے قومی اسمبلی میں کہا کہ سپریم کورٹ کی جانب سے قومی اسمبلی کے اجلاس کی کارروائی مانگی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بالکل کارروائی دینی چاہیے، ہم تو سیاستدان لوگ ہیں اور ہمارا کچھ بھی عوام سے چھپا ہوا نہیں ہوتا، تمام چیزیں ریکارڈ پر ہوتی ہیں، لیکن کیا اس موقر ادارے سے اس طرح کی کارروائی مانگی جا سکتی ہے؟ سپریم کورٹ سے بھی کیا ہم یہی مطالبہ کر سکتے ہیں کہ ان کے بھی جو متنازع فیصلے ہیں ان کی کارروائی جو ہے وہ مانگی جائے؟ انہوں نے اسپیکر قومی اسمبلی سے یہ مطالبہ کیا کہ ایک ہاؤس کمیٹی بنائی جائے جو عدلیہ کے تمام اب تک کے جو متنازع فیصلے ہیں ان کا ٹرائل کرے، ان کو دیکھے ایک دفعہ پھر، جن میں بڑے فیصلے جو ہیں وہ ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت، نواز شریف کی نااہلی اور سید یوسف رضا گیلانی کی نااہلی کے جو معاملات ہیں ان کو دیکھا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے جو آمریت کا جو ساتھ دیا ہم اس پہ شرمندہ بھی ہیں اور ہم اس کا خمیازہ بھی جو ہے بھگت چکے ہیں، لیکن عدلیہ کی تاریخ اور اس کے فیصلے بھی اسی چیز سے بھرے پڑے ہیں کہ انہوں نے کئی بار آئین سے روگردانی کی ہے، تو ان معاملات کا بھی جائزہ جو ہے وہ لینا چاہیے۔ اسلم بھوتانی نے بات کرتے ہوئے کہا کہ عدلیہ نے پارلیمنٹ سے جنم لیا ہے، پارلیمنٹ جو ہے وہ موقر ادارہ ہے، عدلیہ کس طرح سے پارلیمنٹ سے کارروائی کا مطالبہ کر سکتی ہے؟ انہوں نے بھی اسی بات پہ زور دیا کہ پارلیمنٹ کو ہمت کرنا ہوگی اور جمہوریت کو جو ہے وہ کوئی آنچ نہیں پہنچنے دینا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ توہین عدالت کا اختیار دکھا کے ہم سے جو چاہے وہ نہیں کروایا جا سکتا۔ اس وقت رکن قومی اسمبلی محمد ابو بکر جو ہے وہ بات کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ سیاستدانوں کی جو ہے آڈیو لیکس ہوتی ہیں تو ان کی پکڑ دکڑ ہوتی ہے، حال ہی میں ایک جج کی بھی آڈیو لیک ہوئی ہے، تو کیا اس معاملے کا بھی جو ہے وہ نوٹس لیا جائے گا؟ انہوں نے کہا کہ ایک کمیٹی تشکیل دی جائے جو اس طرح کی آڈیو کا فرینزک کرے اور تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی جو ہے وہ عوام کے سامنے آ جائے۔ اس وقت رکن قومی اسمبلی
نور عالم جو ہے وہ گفتگو انہوں نے ابھی آغاز ہی کیا ہے۔ جی ملک عمر ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ وہ ہے پروسیڈنگز ہے 66 کا subject to the constitution and to the rules of procedure Majlis Shura Parliament there shall be freedom of speech in Majlis Shura Parliament and so members shall be liable to any proceeding in any court in respect of anything said or any vote given by him in Majlis Shura Parliament. No person shall be so liable in respect of یہ سر پبلیکیشن اور اسی طریقے سے قومی اچھا میں پورا وہ 2 پیجز ہیں پھر چلیں ٹھیک ہے shall be liable in respect of publication by or under the authority of Majlis Shura Parliament of any report, papers, votes or proceeding. In other respect, the powers, immunities and privileges of Majlis Shura Parliament and the immunities and privileges of the members of Majlis Shura Parliament. میں وہ پڑھ رہا تھا یا پلیز آپ پڑھیں، نو کراس ٹاک۔ میں وہی پڑھ رہا تھا، اگر آپ کی اجازت ہو میں نے آئی ایم ریڈی فار اٹ اینڈ آئی ایم بیکاز میں نہیں چاہتا کہ اسپیکر نیشنل اسمبلی کا اور میرے قومی اسمبلی کے جو رولز یہ کانسٹیٹیوشن ہے اور اسی کانسٹیٹیوشن کے تحت سپریم کورٹ آف پاکستان بھی کام کر رہی ہے، وہ اس کانسٹیٹیوشن میں نہ تو اپنے الفاظ ڈال سکتی ہے نہ اس کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکلز کو چینج کر سکتی ہے، وہ خالی اس کی تفصیل وہ کیا کہتے ہیں انٹرپریٹیشن کر سکتی ہے، یہ نہیں ہے۔ اور یہ خالی اس کے لیے نہیں، جو نیشنل اسمبلی میں پارلیمنٹ میں جو افسران کام کرتے ہیں the validity یہ no officer or member of یہ article 69 clause 2 no officer or member of Majlis Shura Parliament whom powers are vested by or under the constitution for regulating procedure or on the conduct of business or maintaining order in Majlis Shura Parliament shall be subject to jurisdiction of any court in respect of exercised by him or powers. In article Majlis یہ Parliament has the same meaning as in article 66. اب سر بات یہ ہے، یہ کانسٹیٹیوشن آنریبل ممبرز اگر آپ اور لا منسٹر صاحب آپ بھی اور آنریبل میری بہنیں دونوں آپ جنرل مشتاق صاحب ریٹائرڈ آپ چھوڑ دینے اس کو ابھی منسٹر صاحبہ تھینک یو نور عالم اسپیکر صاحب یہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے، اس میں صاف یہ کہتا ہے کوئی بھی کورٹ چاہے وہ سپریم کورٹ ہو، کورٹ کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، خالی سپریم کورٹ چھوڑیں، چاہے ہائی کورٹ ہو، سپریم کورٹ ہو، ایڈیشنل کورٹ ہو، سیشن کورٹ ہو، سول جج کا کورٹ ہو، اس پارلیمنٹ کے کاغذات یا پروسیڈنگ وہ نہیں مانگ سکتے۔ ہاں اسی کانسٹیٹیوشن میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو اور رولز آف پروسیجر میں یہ اختیار حاصل ہے کہ جو کمیٹی بلکہ یہ کیا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی چھوڑیں، کوئی بھی کمیٹی کسی بھی دفتر میں کسی بھی اس سے ایویڈنس وہ مانگ سکتی ہے اور وہ لائبل ہے کہ وہ اس کے وہ کاغذات وہاں پہ اس کمیٹی میں چاہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہو چاہے وہ ایک کمیٹی ہو وہ وہاں پہ وہ ریکارڈ دے گا، اگر نہیں دے گا تو وہ کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ اس کے خلاف آپ ایکشن لے سکتے ہیں۔ جناب اسپیکر صاحب اس کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن یہ کہتے ہیں، ہمیں کہتے ہیں کہ وائلیشن ہوتی ہے، اس کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن ہو رہی ہے۔ یہ کانسٹیٹیوشن پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان، ہائی کورٹ آف اسلام آباد ہو، کسی بھی یا ڈیفنس منسٹری ہو یا کوئی اور منسٹری ہو، اس کے آپ اکاؤنٹس چیک کر سکتے ہیں، اس پہ آپ نے اگر کسی کو پلاٹس دیے ہیں، اگر آپ نے اس کا پینشن دے رہے ہیں، اگر آپ ان کی وہ پاکستان کا 1 لیٹر بھی 1 روپے بھی خرچ ہو رہا ہے، وہ میں تھرو آڈیٹر جنرل آف پاکستان آرٹیکل 170 کے تحت میں ان کا چیک کر سکتا ہوں اور میں بلا سکتا ہوں۔ جناب اسپیکر 10 سال ہو گئے ہیں، 2010 ہو گیا اور یہ 2023 ہیں، 2014 میں بھی انہوں نے یہ نہ
یہ اس دن میں حیران ہوا کہ ایک اخبار میں کہ جی چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی غلط بیانی کر رہے تھے کہ یہ اکاؤنٹس جو ہیں چیک کیے جا رہے ہیں اور باقاعدہ آڈٹ ہو رہا ہے. جناب علی اسپیکر صاحب, آپ پبلک اکاؤنٹس, یو آر دا کسٹوڈین آف دا نیشنل اسمبلی آف پاکستان, آپ سر باقاعدہ پبلک کر لیں. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے ان کا ہی سپریم کورٹ کا ایک خط وہاں پہ پڑا ہوا ہے, اس میں باقاعدہ لکھا ہوا ہے کہ آپ رجسٹرار پبلک سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہا جاتا ہے کہ آپ نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں پیش نہیں ہونا. کیا مطلب ہے یہ اس کا کہ isn't it the violation of the constitution, isn't it the violation of rules of procedure 2007 sir? یہ کہاں پہ آپ کیا بتانا چاہتے ہیں کہ ایک پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر ایک منسٹری کا یا ایک سپریم کورٹ کا یا ہائی کورٹ کا یا وہ جو ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں پیش نہیں ہوگا؟ کیا مجھے یہ حق نہیں حاصل کہ یہ جو غریب بندہ وہاں پہ جو دیاڑیاں لگا کر اور ٹیکس دیتا ہے اور اس سے آپ وہ کرتا ہے اور اس کا وہ ایک ایک روپے کہاں پہ کس افسر کو اور کہاں پہ لگتا ہے؟ کیا ہمیں یہ اختیار نہیں حاصل؟ سر مجھے یہ اختیار حاصل ہے اور اس کانسٹیٹیوشن نے دیا ہے سر. سو اس لیے سب سے پہلے اسپیکر صاحب میری آپ سے بھی ریکویسٹ ہوگی اور میری اس ہاؤس سے بھی ریکویسٹ ہوگی اور میں جو ہاؤس سے باہر بھی جو لوگ ہیں, اگر اس کانسٹیٹیوشن پہ یقین کرتے ہیں, اسلامی جمہوریہ پاکستان کے 1973 کے آئین پہ جس کا یقین ہے, اس کو میں یہ کہوں گا کہ آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے. اور جو وائلیشن ہو رہی ہے, اگر کوئی پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر نہیں ہو رہا, میں نے ابھی سپریم کورٹ آف پاکستان کو پھر میں نے آج ڈیٹ میں نے وہ کر دیا, and I have called the principal accounting officer of Supreme Court of Pakistan to come to the parliament and give answer to the questions of the honorable members جی. یہ میں نے آج ہی سائن کیا. انشاءاللہ اگر نہیں آئے سر, I tell you میں اس کے لیے وارنٹ گرفتاری نکالوں گا, and I want آپ اور پارلیمنٹ میرے ساتھ کھڑی ہو. دیکھا جائے گا سر. بات یہ ہے میں ممبر نیشنل اسمبلی 2008 میں بھی بنا, 2013 میں, اور 2018 سے یہ 22-23 آ گیا ہے. ہم لوگوں نے بھی اپنے ایسٹ ڈکلیریشن کر دی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ عوام کو ہمارا جیسے ہم ڈکلیریشن کرتے ہیں اپنے ایسٹس کا, اپنے مالیات کا, اپنے بیوی بچوں کا, ہم چاہیں گے کہ جو ملک کے قاضی ہوں, جو ملک کے فیصلے جو کرنا چاہتے ہیں, ہم یہ بادشاہی کا نظام نہیں ہے, یہاں پہ بادشاہت نہیں ہے, یہاں پہ سلطنت نہیں ہے, یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے اور اس میں اس آئین کا راج چلے گا. اور یہ آئین کہتا ہے کہ آپ نے اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے. تو جناب اسپیکر, آپ نے, اس پارلیمنٹ نے, ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے, مولانا صاحب نے, یہاں پہ جتنے بہت سے لیڈرز نے اس پہ بیٹھ کر یہ آئین بنایا تھا, اور اس کے بعد اسی آئین کے تحت سپریم کورٹ کو بھی اور اس کو بھی اختیارات ملے تھے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سپریم کورٹ اس کی وائلیشن کرے اور مجھے لیٹر بھیجے اور یا میرے سیکریٹریٹ کہ آپ پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر کو نہیں بلا سکتے. I am calling the Supreme Court of Pakistan Principal Accounting Officer, and we will do the accountability as, and we are Supreme, اور ہم اب بھی کہتے ہیں آپ ہمارے, اگر آپ نے اس وقت بھی مجھے حیرانی ہو رہی تھی, 2018 کا الیکشن تھا, ایک طرف میں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ڈاکومنٹس پورا ریٹرننگ آفیسر کو 2 سیٹ پرووائڈ کیے تھے. کہتے ہیں ایک سپریم کورٹ آف پاکستان نے آرڈر کیا ہے, وہ کیا نام تھا وہ اس کا, وہ جو ٹکٹیں بیچتا ہے 1 کروڑ روپے 20 کا, 1 کروڑ 20 کا اس کا بیٹا, اور جو 1 کانسٹیٹیوشن پہ اس کا جو گھر بھی وہ مختلف جگہ پہ ہے, وہ سر اس بندے نے ہم سے سٹامپ پیپرز پہ بھی ریکارڈ, کہتے ہیں سپریم کورٹ آف چیف جسٹس نے بھی ریکارڈ مائے, ہم نے تو آپ کو دے دیا, ہم صحافتے ہم نے آپ کو دے دیا, آپ پڑھ لیں, دیکھ لیں, اس میں کمی آئی ہے, زیادہ ہوئے ایسٹ. لیکن کیا سپریم کورٹ, اگر ہم آپ کو دیتے ہیں اور ہم آپ کے سامنے پیش ہوتے ہیں,
تو آپ اگر صاف ہیں ستھرے ہیں, آپ نے کوئی غلط کام نہیں کیا, کوئی وہ نہیں کیا, تو آپ بھی آ جائیں, بسم اللہ کر کے آ جائیں. نور عالم خان قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ اگر 1973 کے آئین پر جس کا یقین ہے تو آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں. رجسٹرار سپریم کورٹ کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں پیش ہونے سے روکنا غیر آئینی ہے. پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کسی بھی ادارے کا اکاؤنٹ چیک کر سکتی ہے. سپریم کورٹ نے اپنے حوالے سے پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون پر پارلیمانی کارروائی اور قائمہ کمیٹی میں ہونے والی بحث کا ریکارڈ اٹارنی جنرل سے 8 مئی تک طلب کر لیا ہے. چیف جسٹس عمر عطا بنڈال کی سربراہی میں 8 رکنی بینچ نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون 2023 کے خلاف آئینی درخواستوں کی سماعت کرتے ہوئے سیاسی جماعتوں اور وکلاء تنظیموں سمیت تمام فریقین سے تحریری جواب طلب کیا ہے. سماعت کے آغاز پر پاکستان بار کونسل نے معاملے کی سماعت کے لیے فل کورٹ یا 7 سینئر ترین ججز پر مشتمل بینچ تشکیل دینے کی استدعا کی, جسے عدالت نے فی الحال مسترد کر دیا. اٹارنی جنرل منصور عثمان آوان نے عدالت سے قانون پر عمل درآمد کے حوالے سے 13 اپریل کا حکم امتناعی واپس لینے کی استدعا کی, جسے عدالت نے منظور نہ کیا. دوران سماعت ریمارکس دیتے ہوئے چیف جسٹس نے کہا کہ سیاست نے عدالتی کارروائی کو آلودہ کر دیا ہے. سیاسی لوگ انصاف نہیں, من پسند فیصلے چاہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ عدلیہ آئین کا بنیادی جز ہے. الزام ہے کہ ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ قانون سازی کے ذریعے آئین کے بنیادی جز کی خلاف ورزی کی گئی. درخواستوں پر آئندہ سماعت 8 مئی کو ہوگی. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ قانون سازی سے شفاف اور منصفانہ نظام دیا گیا ہے. پارلیمنٹ اپنے آئینی اختیارات کے تحفظ کے لیے آخری حد تک جائے گی. اپنے بیان میں وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ پارلیمنٹ اپنے آئینی حقوق کا بھرپور تحفظ اور دفاع کرنے کا حق رکھتی ہے. پارلیمنٹ کا قانون سازی کا آئینی اختیار کوئی نہیں چھین سکتا. انہوں نے کہا کہ عدلیہ کا اختیار آئین و قانون کی تشریح کرنا ہے. آئین ری رائٹ کرنا یا قانون سازی کے اختیار پر پابندی لگانا عدلیہ کا اختیار نہیں. انہوں نے کہا کہ پارلیمان نے وکلاء برادری, بار کونسلز اور ایسوسیشنز کے درینہ مطالبے پر قانون سازی کی. آرٹیکل 184(3) سے متعلق قانون سازی سے عدلیہ کے اختیار, آزادی و خود مختاری میں کوئی کمی نہیں کی گئی. وفاقی وزیر نے کہا کہ اس قانون سازی سے ون مین شو اور امپیرل کورٹ جیسے اعتراضات ختم کیے گئے. سپریم کورٹ کے 3 سینئر موسٹ ججز مشاورت سے یہ اختیار استعمال کریں گے. سینئر قانون دان اور رہنما پی پی فاروق اشنائک نے کہا ہے کہ بل ابھی قانون بنا بھی نہیں اور معطل کر دیا گیا. پارلیمان کو آئین کے مطابق قانون بنانے کا حق حاصل ہے. سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ کوئی بل کو چیلنج کرنا چاہتا ہے تو اسے بتانا ہوگا کہ کس شخص سے اعتراض ہے. فاروق اشنائک نے کہا کہ آئین ہر کسی کو اپیل کا حق دیتا ہے, تاہم یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ یہ عوامی اہمیت کا کیس ہے یا نہیں. وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ اور ملک احمد خان نے کہا ہے کہ قانون کی شکل اختیار کرنے سے پہلے ہی سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کو روکا گیا. انہوں نے کہا کہ پارلیمان کے کام کو روکنا غیر آئینی ہے. سپریم کورٹ کے کوڈ آف کنڈکٹ کی پابندی ہونی چاہیے. فہد عزیز رپورٹ کریں گے. اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ نے کہا کہ عدالت میں سماعت کے دوران چند اعتراضات اٹھائے گئے, جس پر عدالت نے تحریری جواب طلب کیا ہے. آج جب سماعت کی ابتدا ہوئی, اٹارنی جنرل آف پاکستان نے ان اعتراضات کی تائید کی اور کہا کہ ایک جج صاحب جن کے خلاف بار کونسل بھی ریفرنس دائر کر چکی ہیں اور ان پر بدعنوانی کے الزامات بھی ہیں, آمدن سے زائد اثاثہ جات کے الزامات ہیں, ٹیکس ایویژن کے الزامات ہیں اور ذرائع آمدن کے حوالے سے سوالات ہیں, تو وہ ریفرنس سماعت کے لیے مقرر کیوں نہیں کیا جاتا. وزیر اعظم کے معاون خصوصی ملک احمد خان نے کہا کہ عمران خان نے کینسر کے علاج کے لیے ملنے والے چندے کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا. عمران خان نے خود اعتراف کیا کہ انہوں نے پیسے سیاست کے لیے استعمال کیے. عمران اور عمران کی پارٹی کو جو ریلیف مل رہے وہ دہشت گردی کرے وہ معاف, وہ آ کے عدالتوں پہ حملہ کرے معاف, وہ پیٹرول بمز کے ساتھ پولیس کے وینز پہ حملہ کرے معاف, وہ غنڈے لے کر آئے لا کر حملہ کر دے عدالتوں کے باہر اور ان کے ساتھ چڑھائی کر دے کورٹس کے اوپر معاف, وہ عدت میں نکاح کرے معاف, اس کی بیٹی کی آج تک کسی کے پاس تفصیل نہ ہو عدالت میں مقدمہ جائے معاف. دیز کورٹس آر allowing nothing to stick upon it. یہ آپ کر رہے ہیں اور یہ آپ زیادتی کر رہے ہیں. جب انصاف قتل ہو رہا ہو تو تب آواز اٹھانا بالکل جائز اور حق بجانے میں. وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ اور ملک احمد خان نے کہا کہ پنجاب میں پرویز الہی اور اس کی کابینہ نے کرپشن کے ریکارڈ قائم کیے ہیں. فہد عزیز, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد.
also like to appreciate and welcome the team here जो World Junior Tennis Competition Under 14 में हमारे जो नौजवान जो बच्चे हमारे जीत कर आए हैं, and I would like to appreciate the Honourable Minister sitting right next to me because इतने बरसों के बाद अगर हम पाकिस्तान को ये कामयाबी नसीब हुई है तो यकीनन हम देख सकते हैं कि हमारे जो मिनिस्टर हैं स्पोर्ट्स के हवाले से उनकी कितनी इसमें ज़ाती तवज्जो है और फोकस है, दैट ही इज़ ट्राइंग द यंग जो स्पोर्ट्स के अंदर बच्चे हैं उनको कितना ज़्यादा वो कर रहे हैं पुश टू मेक अस प्राउड इंटरनेशनली, और इन बच्चों ने क्वालिफाई किया है तो आई वुड ऑल्सो लाइक टू अप्रिशिएट दीज किड्स हु आर हियर सर. सर बात हो रही है आज जो मौजू है, शुरू तो हमारे एक ऑनरेबल मिनिस्टर ने इस बात को किया लेकिन सर पार्लियामेंट ने इस बहस को शुरू नहीं किया. And I want to put this on record that Parliament is not responsible for creating this chaos. Parliament is not responsible for creating this crisis. However, अगर Parliament इसमें involve की जाएगी, Parliament को इसमें drag किया जाएगा या Parliament को कोई dictate करने की कोशिश करेगा तो पाकिस्तान के आईन में जो Parliament का इस्तेहकाक है, जो पार्लियामेंट के की जो एस्टीम जो उसका एक प्रेस्टिज है, उसके जो शिके हैं या आर्टिकल्स हैं, एज अ पार्लियामेंटेरियन, एज अ लेजिस्लेटर, आई नॉट ओनली हैव दैट राइट टू स्पीक एंड डिफेंड द पार्लियामेंट, I will also defend the Constitution of Pakistan because I, as a member of the National Assembly, am under oath. So, sir, this is my duty to defend, to protect, to preserve this very Constitution of Pakistan. And I shall continue doing that. Sir, यहाँ पर बहुत सारी बातें हुई हैं. I would not like to repeat what has already been said on the floor of this august house. But, sir, recently, एक जजमेंट एक ऑनरेबल जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट की आई है और वो जजमेंट तो खैर बहुत लंबी है लेकिन उसमें कुछ एक दो चीज़ें ऐसी थीं जो बड़े दिल को लगी और जो मैंने लिख भी ली और मैं चाह रही थी कि मैं वो भी उन ऑनरेबल जज साहब की तरह जो लिखी हुई उनकी तहरीर है. सर उन्होंने कुछ अहम बातें की हैं, जजमेंट तो अपनी जगह है. उन्होंने सर लिखा जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है कि पब्लिक ट्रस्ट इज इरोडेड when the court is perceived as politically partisan and the judges as politicians in robes. So this is written by an honorable judge of the Supreme Court. None of the members sitting here have said this or written this somewhere, but an honorable judge of the Supreme Court. He says something else, which I'd like to quote here, and I quote, preserving public trust and confidence in the court's independence and impartiality is crucial. Which is why, sir, हम ये कहते हैं कि judges को अपने फैसलों से बात करनी चाहिए. They cannot, the honorable judges, and I'm again, I want to repeat each time I say judge, I want to say honorable, I do say my lord, जिस तरह मैंने पहले भी कहा था, कि with utmost respect we refer to them. They should also understand that there's sanctity of this august house, that they need to understand and respect at the same time. My honorable colleague here was talking about some articles of the Constitution, and this discussion has started because again the honorable judge is trying to intervene in the matters of the parliament. Again the honorable Chief Justice of Pakistan is trying to undermine the Parliament of Pakistan. Again, the Chief Justice of Pakistan forgets the trichotomy. Again, the Chief Justice of Pakistan forgets the separation between judiciary, legislature, and the executive. Again, the Chief Justice of Pakistan forgets to regard and respect the trichotomy of power. And whenever an honorable judge does that, there is chaos. There is chaos that does not only seem to be harmful today, but it has repercussions for future, sir.
ہم آج بھی اس فلور سے یہ کہنا چاہیں گے کہ خدارہ the Supreme Court of Pakistan should not be seen as the Terminator who's trying to destroy the constitutional supremacy, who's trying to play with the sanctity of Parliament, that is the mother of all institutions in a democracy. The Supreme Court, or the Honorable Supreme Court of Pakistan, should not be seen to be doing this. This is something we'd also not like for the Supreme Court to do. ہم یہاں لڑنے تو نہیں آئے ہیں سر, نہ یہ امپریشن کبھی آ سکتا ہے, لیکن سر ہم جس طریقے سے میرے آنریبل کالیگز نے کہا کہ ہم اپنی پارلیمنٹ کا دفاع کریں گے, ہم اپنی پاورز کا دفاع کریں گے, ہم اپنے رائٹس کو استعمال کریں گے. اور اسی میں ایک آرٹیکل ہے جو میں, خیر ایسے تو آرٹیکل 175 ہے, جو آرٹیکل 175(3) جو ہے وہ سیپریشن کی بات کرتا ہے, اور جس میں جوڈیشری کو شاید ابھی بھی سمجھ نہیں آ رہی ہے کچھ لوگوں کو جوڈیشری کے اندر, میں سب کو نہیں الزام دیتی ہوں. لیکن سر اس کے بعد پھر آرٹیکل 176 ہے, which I read earlier but at the cost of repeating myself. The Article 176, the Supreme Court shall consist of a Chief Justice to be known as the Chief Justice of Pakistan and so many other judges as may be determined by the Act of Majlis-e-Shura Parliament and so on and so forth. Sir, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ the Supreme Court of Pakistan comprises of the Honorable Chief Justice and the other Honorable Brother Judges. اور جس طریقے سے یہاں کہا گیا ہے کہ ہم نے جو کہانیاں سنی ہیں, the disputes and the conflicts between the Honorable Brother Judges, we would also like کہ ideally یہ تمام مسائل ختم ہو. We would also like, though this is not what a parliamentarian should be saying, but when a parliamentarian is dictated by the Honorable Supreme Court, then the parliamentarian has the right to also advise the Honorable Supreme Court to pay some heed and some attention to its own doings, to the environment that it has created within its own circle. And that is what we'd like to send as a message to the Honorable Chief Justice of Pakistan. At the same time, Speaker Sahab, یہ جو آڈیو لیکس کی بات یہاں پر ہوئی ہے, دو میں پرنسپلی ان آڈیو لیکس کے بزنس سے ڈس ایگری کرتی ہوں. ایز پاکستان پیپلز پارٹی میری جماعت بھی اس طرح کے فعل, اس طرح کے عمل کی مذمت کرتی ہے. کسی کی بھی جو پریویسی ہے وہ انویڈ نہیں ہونی چاہیے. کسی کی بھی پرائیویٹ لائف میں کوئی مداخلت قابل قبول نہیں ہے. لیکن سر, جب کسی بھی طریقے سے یہ لیک سامنے آئیں اور ان لیکس کا جو متن ہے, اس کا جو کانٹیکسٹ, I am just going to the context, I am condemning this very fashion of leaks and this very fashion of recording people's private conversations. But sir, here we are talking about a private conversation taking place between the son of a former Chief Justice of Pakistan and a politician. اور سر وہ گفتگو بڑی شرمناک گفتگو ہے, وہ گفتگو قابل مذمت گفتگو ہے, وہ گفتگو ہمارے معاشرے کے اخلاقی جو ڈھانچہ ہے اس کی عکاسی کر رہا ہے. And if we accept that گفتگو, اگر ہم نے اس گفتگو کو ایکسپٹ کیا, then we are not a civilized society. اگر ہم نے اس گفتگو کو آج رد نہیں کیا, then ایسی بہت ساری باتیں ریکارڈ ہوتی رہیں گی, سامنے آتی رہیں گی, اور ہم نم ہوں گے اور ہم ڈھیٹ ہو جائیں گے اور پھر ہم بے شرم ہو جائیں گے. تو ہمیں ڈرنا چاہیے اس وقت سے جب یہ بے شرمی ہم پہ طاری ہو. لہذا ہمیں ایسی بلو دا بیلٹ, ایسی inappropriate گفتگو کی مذمت کرنی چاہیے. اور کیوں کرنی چاہیے سر؟ I totally agree کہ کسی کا بیٹا ہے, کسی سے بات کر رہا ہے, پر وہ کس کا بیٹا ہے؟ Former Chief Justice of Pakistan, the very Chief Justice of Pakistan who collected money in the name of DAM.
What is the job of a Chief Justice to collect money for dam? What is the job of the Chief Justice to do this? Why do they interfere in the matters of executive? Why do they interfere in the matters of legislature? Why are they rewriting the Constitution of Pakistan? Are they rewriting the Constitution of Pakistan? This is a question that you should put before them, sir. Aap poochein as the custodian of this house. Ask the Honorable Supreme Court and the Honorable Chief Justice rather, that are you trying to write or rewrite the Constitution of Pakistan? Because the Constitution of Pakistan that I have read and I am protecting and I am defending and I have the right and the duty to preserve does not allow a Chief Justice to collect money for any dam in Pakistan. Unless, like I said earlier and repeated by an honorable colleague, he's making a damn fool out of the people of Pakistan. And that's what he did. So honestly speaking, sir, टाइम आ गया है कि अगर कोई इदारा अपने रास्ते से भटक जाए, अगर कोई इदारा ये भूल जाए कि पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती क्या है, अगर कोई इदारा ये भूल जाए कि पार्लियामेंट सॉवरन है, तो हम उसे याद दिलाएं और आपके जरिए याद दिलाएं कि द सॉवरन इंस्टीट्यूट इज पार्लियामेंट एंड दिस पार्लियामेंट has powers under the constitution. ये powers कोई हमने अपने हाथ से नहीं लिखी, हमें इस आइन में जो मुतफ़क़ा तौर पर 1973 में पास हुआ उसमें मौजूद है. ये हम और आप बैठ के आज नहीं लिख रहे हैं. We all have faith in this. मैं PCO जजेस की कहानी में नहीं जाना चाहती. अभी भी बात हुई है उस जज की जिसने एक डिक्टेटर को ये इख्तियार दिया कि वो आइन को बदल दे. अभी भी बात हुई शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी की. हम एक अरसे से शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो जुडिशियल मर्डर है उसके के लिए इंसाफ मांग रहे हैं. 12 बरसों से एक सदारती रेफरेंस इसी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में पड़ा है. हम चीखते हैं, चिल्लाते हैं, इंसाफ नहीं मिलता और ये हमें यहाँ डिक्टेट करते हैं कि प्रोसीडिंग्स ऑफ द हाउस शुड बी सेंट टू देम. Why should the proceedings of this house be sent to the Chief Justice of Pakistan upon his dictation? They will not be sent, sir, and they should not be sent. Why? Because this constitution protects us. This constitution. बात ये नहीं है कि आप proceedings भेज दें. बात सही है कि रोज ये मैं बात कर रही हूँ तो ये आ रहा है ना टीवी पे. हम सब बात कर रहे हैं, टीवी पे आ रहा है, अखबारात में आ रहा है, ये मीडिया गैलरी यहाँ बैठी है और ये सारी चीजें जो है ये लिखते हैं. मुझे कम से कम कुछ एक अच्छे जर्नलिस्ट तो बचे होंगे ना जो सही प्रोसीडिंग्स लिखते होंगे सर. तो लिखते हैं ये प्रोसीडिंग्स अखबारात में और खासी एक्यूरेट प्रोसीडिंग्स होती हैं. जिस तरह हमें अदालत की प्रोसीडिंग्स अखबारात से पता चलती हैं इसी तरह अदालत हमारी, बल्कि हमारी प्रोसीडिंग्स लाइव जाती हैं बिकॉज वी हैव नथिंग टू हाइड. We don't have to hide any equation of the judgment, may it be 3-2 or 4-3. We don't have to hide this. हम कोई secrets नहीं रख रहे हैं यहाँ पर. मगर जो secrets रख रहे हैं, जो secrecy बना के रख रहे हैं, आप अपनी secrets हमें बताएं. आप अपनी secrets फाश करें हम पर. हम वो नुमाइंदे हैं जो यहाँ आते हैं तो अवाम को ये तसल्ली होती है कि हमारी बात इस ऐवान पर हमारे नुमाइंदे पहुंचाएंगे और हम कहते हैं कि हमें लाइव बताएं, हमें दिखाएं लाइव कि आज क्या शाजिया मरी पाकिस्तान में पानी की किल्लत पे बात करती है. आज ये गुलाम मुस्तफा शाह साहब एक आमरी के ब्रिज के हवाले से अपना कॉलिंग अटेंशन लाए कि आज वो अपने उस मसले पर बात करते हैं कि नहीं करते. आज क्या हम उस जज को कंडेम करते हैं जिसने डैम फंड के नाम पर पैसा इकट्ठा किया और वो भाग गया. सर उसी जज के बेटे की रिकॉर्डिंग है जो चीफ जस्टिस था. अब आप इमेजिन करें कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का बेटा जब 1 करोड़ 20 लाख रुपए की रकम का तकाजा करता है तो वो शख्स, उस शख्स का वही बेटा जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का बेटा था तो उन्हीं के जरिए इस मुल्क में क्या कुछ नहीं हुआ होगा. ये सोचने की बात है, ये बात सोचने की है. Thank you. So in the end, I would like to remind the Supreme Court of Pakistan that it needs to look at the number of cases pending before
बहुत सारे लोग इस वक्त इंसाफ का तकाजा कर रहे हैं, बहुत सारे लोग अपनी ज़मानतों के तकाजे कर रहे हैं जिनके उनकी भी सुनवाई नहीं होती। जिस तरह के फैसले आए हैं, अब उन पर तो बहुत लंबी बात हो जाएगी। मैंने नस्ला टावर का पहले भी जिक्र किया है, मैंने PKLI हॉस्पिटल में एक साबिक चीफ जस्टिस के इंटरेस्ट का जिक्र किया है। तो सर, जब लोग अपने हुदूद से बाहर जाते हैं, आइन को डिसरिगार्ड करते हैं, तो पाकिस्तान में केओस होता है। हमारी ये गुजारिश होगी इस अदालत से कि पहले हमारे एक बड़े अहम इदारे ने ये गलती की कि पाकिस्तान को डीपोलिटिसाइज करने की कोशिशें हुई। पाकिस्तान को इतना डीपोलिटिसाइज किया कि पाकिस्तान की पॉपुलर लीडरशिप को उसकी आवाम से दूर रखा गया, फिर चाहे फांसी से, चाहे जिला वतनी से, चाहे प्राइम मिनिस्टरशिप से हटाकर, लेकिन इस तरह की कोशिशें होती रही। इस मुल्क को पॉलिटिसाइज करना है, डीपोलिटिसाइज नहीं। इस मुल्क को डेमोक्रेसी देनी है, अनडेमोक्रेटिक फोर्सेस का और उनकी मुदाखलत और उनकी दखल अंदाजी को खत्म करना है। So sir, this is what Pakistan needs. Pakistan needs to follow the constitution and respect the parliament. And when I say we follow the constitution, we respect all institutions that are mentioned in the Constitution of Pakistan. But those institutions should also work within the domain mentioned in the Constitution of Pakistan. Thank you, sir. Thank you. जनाब मियां जावेद लतीफ़ साहब जी, अभी आपके पास। सर, अभी मगरिब के अज़ान का वक्त अगर मुनासिब समझे तो अज़ान के बाद मुझे टाइम दे दें, या बच्चे ही अज़ान हो जाए। नहीं, फिर वो तकरीर मैं ही अज़ान आप बाद में करना चाहते हैं अज़ान के बाद? अगर इजाज़त हो तो मैं फिर मौलाना अब्दुल अकबर चित्राली साहब से कहूँगा कि वो जो है वो कूज़े में दरिया बंद करें। कूज़े में तो आजकल बहुत सारे लोग बंद करते हैं। शुक्रिया जनाब स्पीकर। जनाब स्पीकर, आज जो बात हो रही है, यही बात अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट जाकर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और उनके साथ जो दीगर जजेस शामिल हैं उनके सामने उन्होंने कहा था, फरमाया था कि सुप्रीम कोर्ट अपने आप को सुरखरू करे और ये इलेक्शन का मसला जो है ये सियासतदानों के हवाले कर दे। और मौलाना अब्दुल अकबर चित्राली इजहार ख्याल कर रहे हैं और इससे पहले कौमी असम्बली में वफाकी वज़ीर शाज़िया मरीन इजहार ख्याल कर रही थी। उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट ने इस बहस को शुरू नहीं किया, अगर पार्लियामेंट को इसमें शामिल किया जाएगा तो आइन में जो शेख मौजूद हैं उनको इस्तेमाल किया जाएगा। मुल्क में बहरान की वजह पार्लियामेंट नहीं है। उन्होंने कहा कि हम कहते हैं कि जजेस को अपने फैसलों से बात करनी चाहिए। एक जजमेंट सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आई, हम अपने हक़ को इस्तेमाल करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि पार्लियामेंट और आइन का दिफा हमारा फ़र्ज़ है। पार्लियामेंट को डिक्टेट करेगा कोई तो हम उसका दिफा करेंगे। हम ऑडियो लीक से बिल्कुल खिलाफ है, लेकिन देखा यह जाए कि ऑडियो लीक हुई है जो वो एक जज का बेटा है और उसमें क्या क्या बातें की गई वो एक गलीज़ और घटिया बातें थी। उन्होंने कहा कि मुल्क में बहरान की वजह पार्लियामान नहीं है। इससे पहले नूर आलम खान ने कौमी असम्बली में इजहार ख्याल किया। उन्होंने कहा कि आइन के मुताबिक कोई भी अदालत ऐवान की कार्रवाई की तफसील नहीं मांग सकती। उन्होंने कहा कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी किसी भी इदारे के अकाउंट्स चेक कर सकती है। और यहाँ एक ब्रेक, जिसके बाद हाजिर होते हैं न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। मैं भी आप सब में से बहुत सौ की तरह पाकिस्तान टेलीविज़न को देख कर बड़ा हूँ। PTV के पास खजाना है, वो किसी के पास नहीं। बिल्कुल, मैंने कहा कि उसको हम एक डिजिटल स्पेस में OTT प्लेटफॉर्म
में लेकर जाएं। क्या क्या लेजेंड मौजूद हैं। सब्सक्राइब कीजिए और एंजॉय कीजिए एक बेशुमार खजाना एंटरटेनमेंट का। वेलकम बैक। मजीद खबरें शामिल करते हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है, नैब के तमाशों ने मुल्क तबाह कर दिया और तरक्की का पहिया रोक दिया। बार बार कह चुका हूँ कि इस इदारे को जड़ से ख़त्म कर दें। इस्लामाबाद के एहतसाब अदालत के बाहर मीडिया से बात करते हुए शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि नैब का कानून एक आमिर ने बनाया, तब्दील करते हैं तो अदालती नोटिस आ जाते हैं। नैब से इसकी कारकर्दगी का हिसाब लिया जाए। अदालत में कैमरे लगाकर अवाम को दिखाएं कि कौन सी करप्शन हुई है। जाली केसेस खत्म किए जाएं। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि इमरान खान अपने दौर में इदारों को अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करता रहा है। लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान को तमाम मुकदमात में शामिल तफ्तीश होने का हुक्म दे दिया है। जस्टिस अली बाकर नजफी की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने इमरान खान को हिदायत की कि बरोज़ जुमा दिन 2 बजे पुलिस की तफ्तीश का हिस्सा बने। अदालत ने पंजाब हुकूमत को भी हिदायत की है कि इमरान खान के खिलाफ दर्ज तमाम मुकदमात की तफ्तीश मुकम्मल करके 8 मई तक मुकम्मल रिपोर्ट जमा कराएं। सरकारी वकील ने अदालत को बताया कि इमरान खान अभी तक किसी भी मुकदमे की तफ्तीश में शामिल नहीं हुए। जस्टिस तारिक सलीम शेख ने वाज़ेह किया कि मुलजिम का तफ्तीशी अफसर के सामने पेश होना ज़रूरी है। जस्टिस आलिया नीलम ने इमरान खान के वकला को मुखातिब करते हुए कहा कि आप अदालती समन वसूल करते हैं, ना ही पुलिस को मुलजिम तक रसाई देते हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने बदनवानी के मुकदमे में परवेज इलाही की हिफाजती जमानत 15 मई जबकि दहशतगर्दी के मुकदमे में उनकी हिफाजती जमानत 4 मई तक मंजूर कर ली है। जस्टिस असजद खराल ने पुलिस को गुजरावाला में दर्ज बदनवानी के मुकदमे में परवेज इलाही को गिरफ्तार करने से रोकते हुए उन्हें मुताल्लिका अदालत से रुजू करने की हिदायत की। परवेज इलाही के खिलाफ लाहौर के थाना गालिब मार्केट में दर्ज दहशत के मुकदमे में हिफाजती जमानत की दरख्वास्त पर 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। जस्टिस अली बाकर नजफी की सरबराही में डिवीजन बेंच ने परवेज इलाही को 4 मई तक मुताल्लिका अदालत के रूबरू पेश होने की हिदायत की। हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर आज रात 9 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। फ्रीकैन की मसरूफियात के बायस मुज़ाकरात का वक्त तब्दील किया गया है। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी कहते हैं, वक्त की तब्दीली फ्रीकैन की रजामंदी से की गई है। कुछ मजीद मौज़ूआत की जानिब बढ़ते हैं। मजलिस शूरा पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास का शेड्यूल तब्दील। मजलिस शूरा पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास मौरखा 15 मई को दोपहर 4 बजे की बजाय मौरखा 4 मई 2023 को दिन 11 बजे पार्लियामेंट हाउस में मुनक्किद होगा। स्पीकर कौमी असम्बली ने मुश्तरका इजलास के शेड्यूल में तब्दीली पार्लियामेंट के ज्वाइंट सेटिंग्स रूल्स 1973 के कायदा 4 के तहत तफवीज़ शुदा इख्तियारात को बरूएकार लाते हुए किया है। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानिब से मजलिस शूरा पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के शेड्यूल में तब्दीली का सर्कुलर जारी कर दिया गया है। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार ने अपने ट्वीट पैगाम में कहा है कि प्रेस और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं कि ओगरा ने 1 मई से पेट्रोल की कीमतों में कमी की सिफारिश की थी, जो कि बेबुनियाद और सच पर मबनी नहीं है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के कन्वीनर महमूद अहमद सागर का खत वजारत खारजा को अरसाल करते हुए हिदायत की है कि श्रीनगर में मुजव्वज़ा G20 सरबराही इजलास के पीछे हिंदुस्तानी अज़ाम बेनकाब करने की कोशिशें तेज़ की जाएँ और मुतनाज़ा इलाके में इजलास के इनेकाद के पीछे भारत के मज़मूम और पस पर्दा अज़ाइम को बेनकाब किया जाए। सदर के नाम खत में महमूद अहमद सागर ने भारत की जानिब से श्रीनगर में G20 ममालिक का इजलास बुलाने पर पाकिस्तान की फौरी तवज्जो मांगते हुए लिखा है कि इक़दाम नई दिल्ली की कसीरुल जहती और कसीरुल महाज
आगाज मुहिम का हिस्सा है। भारत जम्मू कश्मीर तनाज़े के बारे में इब्हाम पैदा करना चाहता है। कन्वीनर हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि भारत कश्मीर की बैनुल-अक़वामी और कानूनी हैसियत कमज़ोर करना चाहता है और इस तसव्वुर को मजबूत करना चाहता है कि कश्मीर इसका अंदरूनी मामला है। अमरीकी कमीशन ने भारत को मजहबी आज़ादी की खिलाफ वर्जी पर ब्लैक लिस्ट करने का दोबारा मुतालबा कर दिया है। अमरीकी कमीशन बराए आलमी मजहबी आज़ादी ने अपनी सालाना रिपोर्ट में कहा है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की हुक्मरानी में अक़लियतों के साथ बदसलूकी में मज़ीद तेज़ी आ गई है। स्टेट डिपार्टमेंट भारत को मजहबी आज़ादी की अदम मौजूदगी पर ब्लैक लिस्ट करे। उन्होंने कहा कि भारत पर मुसलमानों और ईसाइयों को निशाना बनाया जा रहा है और उनकी अमलाक को नुकसान पहुँचाया जा रहा है। मोदी सरकार ने मकबूजा कश्मीर में हिंदू इंतहा पसंदों पर मुश्तमिल विलेज डिफेंस गार्ड के नाम से फोर्स उतार दी। दहशतगर्द विलेज डिफेंस गार्ड का क़याम कश्मीरियों की तहरीक आज़ादी को दबाने के लिए अमल में लाया गया है। विलेज डिफेंस गार्ड्स का क़याम बीजेपी की हुकूमत के तफरका अंगेज एजेंडे की अक्कास है। विलेज डिफेंस गार्ड्स को सबसे पहले जम्मू के मुतादिद अजला में 1995 को कायम किया गया और उन्हें मकबूजा जम्मू कश्मीर में आज़ादी पसंदों को निशाना बनाने की जिम्मेदारी सौंपी गई। 15 अगस्त 2022 को भारतीय वजारत दाखिला ने विलेज डिफेंस गार्ड स्कीम का बाकायदा मरासला भी जारी किया। दहशतगर्द विलेज डिफेंस गार्ड्स में ज्यादा तादाद साबिका रिटायर्ड भारतीय फौजियों की है। मकबूजा कश्मीर की हिंदू इंतहा पसंदों पर मुश्तमिल इस फोर्स को हथियार और तनख्वाह भी मिलेगी। विलेज डिफेंस गार्ड्स के नाम पर कायम किए जाने वाले इस दहशतगर्द ग्रुप को हथियारों के इस्तेमाल की खुसूसी तरबियत भी दी जाएगी। हर 15 ग्रुप्स की सरबराही भी एक सीनियर रिटायर्ड हिंदुस्तानी ऑफिसर करेगा। विलेज डिफेंस गार्ड्स मुतालिका अजला में सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस की सरबराही में काम करेंगे। इस वक्त मकबूजा कश्मीर का राजौरी और पूंछ के अजला पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है, जहां भारतीय फौज और CRPF 5000 हिंदुओं को तरबियत देगा ताकि जरूरत पड़ने पर इन इलाकों का कब्जा किया जा सके। गिलगित बल्तिस्तान का इलाका गांचे खूबसूरत, हसीन और दिलकश क्रिस्टल लेक के बाइस सयाहों की तवज्जो का मरकज बना हुआ है। झील का पानी कि ये एक SCO मीटिंग है और इसमें फॉरेन मिनिस्टर्स की शराकत है। पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर इस मीटिंग में शरीक हो रहे हैं और इसके अलावा कोई और जो है वहाँ एजेंडा नहीं है। जहाँ तक कश्मीर की बात है तो मकबूजा कश्मीर पे पाकिस्तान का स्टैंस बहुत क्लियर है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का स्टैंस भी बहुत क्लियर है। जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर हैं, जब कश्मीर पर बात करते हैं और हिंदुस्तान के जानिब से और जो मोदी सरकार है उसकी जानिब से मकबूजा कश्मीर में होने वाली गैर इंसानी जो हरकत है और ह्यूमन राइट्स वायलेशंस है उस पर बात करते हैं तो हिचकिचाते नहीं है सर। वो बड़ा खुल के, वो बड़े दबंग अंदाज में बात करते हैं। वो एक ऐसे फॉरेन मिनिस्टर हैं जो कई सदियों के बाद पाकिस्तान के अंदर जिस तरीके की, कई बरसों के बाद जो पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी में क्लैरिटी आई है उसकी एक बड़ी आला मिसाल है। आज जो पाकिस्तान के अंदर फॉरेन रिलेशंस जिनका एक बहुत ही हमारा जो पिछले 4 बरसों का खास तौर पे बहुत ही बुरा रिकॉर्ड है, उसकी दुरुस्तगी आज अल्हम्दुलिल्लाह हो रही है। और मैं उनको ये यकीन दिलाती हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन और पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर यकीनन अपने उस मौकिफ पे डटे हैं, डटे रहेंगे। और आपको याद दिला दूं कि एक साबिक प्राइम मिनिस्टर जो कि हमें बड़ा इत्मीनान दिलाते थे कश्मीर के ऊपर, लेकिन जो ही अगस्त के महीने में 2019 जब वो अमेरिका से लौटे तो कश्मीर का सौदा हो चुका था। तो सर इत्मीनान रखें, जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई भी करेंगे और हर फोरम पे मकबूजा कश्मीर में जो हमारे भाई बहन
उधर मोदी सरकार की हुकूमत के जुल्म का शिकार हैं, उनके लिए आवाज बुलंद करेंगे, क्योंकि ये ह्यूमन राइट्स हैं, ये सिर्फ कश्मीरियों का राइट नहीं है, ये उनकी जो ह्यूमन राइट्स की बात है वो भी बहुत अहम है. सो वी आर कॉग्निजेंट ऑफ दिस सर, एंड वी विल कंटिन्यू टू स्पीक फॉर देम. थैंक यू. जनाब मियां जावेद